अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जब से ये दुनिया बनी है, साथ साथ जैसे नेकी है वैसे ही साथ में बदी है। जैसे जैसे दिन है वैसे वैसे रात है। जैसे जैसे आपको पता है कि रिसालत आई, जैसे जैसे रसूल आए, जैसे जैसे नबी आए, 1,24,000 पैगंबर आए, वैसे वैसे उनके साथ फितने भी आए। वैसे वैसे कुछ ऐसे झूठे और मलून लोग भी आए जिन्होंने नबूवत का झूठा दावा किया। अब जनाब अली, फैसलाबाद के अंदर एक खातून के बारे में मुबैना तौर पे बताया जा रहा है कि उसने नबूवत का झूठा दावा किया है और उस खातून को गिरफ्तार कर लिया गया है। उस खातून का ताल्लुक कहाँ से है, उसका नाम क्या है, वो कहाँ रहती है, ये सारी तफसीलात जो है वो मैं आज आपके गोश गुजार करूंगी। और साथ में नाउज़ुबिल्लाह उसने जो दावा किया है वो भी आपको सुनवाऊंगी। उसकी जो बहन पकड़ी गई है वो भी आपको दिखाऊंगी और आपको ये भी बताऊंगी कि उनका ताल्लुक जो है वो किस तरह की तंजीम से निकला। ये सारी चीजें मैं आज आपके सामने गोश गुजार करती हूँ। सबसे पहले मैं ये बता दूं, ये बेसिकली दो बहनें हैं। एक बहन जो है वो फैसलाबाद में रहती है और एक बहन जो है वो लाहौर में रहती है, और दोनों ही लाहौर के पोश एरियाज में रहते हैं। बज़ाहिर अगर आप उनके घर देखेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि अच्छी खासी रकम है उनके पास, कोई गरीब गुरबा लोग वो नहीं दिखते। अब ये जो दो बहनें हैं, जिसमें से फैसलाबाद में जो रहने वाली खातून है वो, और जो लाहौर में रहने वाली, एक का नाम जी सना है और एक का नाम जो है वो हिना है। अब ये जो हिना है ये फैसलाबाद के अंदर अपनी बहन की तरफ से उसकी ईमा पर, खुदा ना खास्ता अल्लाह माफ करे, गलत तालीमात को फैला रही थी और लोगों को कह रही थी कि उसकी बहन जो है वो खुदा ना खास्ता एक नबी है। और इसकी जो बहन है, यानी कि जिसने नबूवत का दावा किया है, यानी कि जो खुद को सना कहती है, सना अल्लाह कहती है, ये सना जो है इसने अभी गुज़श्ता रोज जो है वो अपना एक वीडियो बयान जारी किया जिसमें उसने नबूवत का झूठा दावा किया। जैसे ही ये दावा लोगों तक पहुंचा, उसी वक्त जो है लोग बहुत ज्यादा मुश्तइल हो गए और लोगों ने क्या किया कि उसके घर के बाहर जो है वो इकट्ठे होना शुरू कर दिया। और जैसे ये बात पुलिस के इदारों तक पहुंची और तहरीक लब्बैक वालों तक पहुंची तो फौरी तौर पे वो लोग भी वहां पहुंच गए। इससे पहले कि उन्होंने इस खातून का क्या हशर और नशर किया, मैं चाहती हूं कि मैं आपको उस खातून का दावा भी सुनवाऊं और साथ में उसकी बहन का दावा भी सुनवाऊं। लेकिन पहले आप सुनिए कि वो खातून कहती क्या रही है। सबसे पहले अल्लाह ताला के हुक्म से मैं अपनी पहचान आप लोगों पे वाज़ेह फरमा दूं। मैं रसूल हूँ। मेरा टाइटल कुरान पाक में जो महफूज है, क़यामत। मैं क़यामत हूँ जिसके लिए तमाम ज़मीन व आसमान पर निशानियां पूरी हो गई। वो क़यामत मैं हाजिर हूँ जी अपने सच्चे महरम के साथ। मेरा महरम अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन। मेरा नाम है सना अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। सना अल्लाह जो ये नाम है, ये इस कायनात की सबसे बड़ी जीत है। मैं हकूकुल्लाह से नवाजी गई, हज्जुल अकबर अदा करती हुई, अपने 3 दर्जों से गुजरती हुई इस मंजिल पे अब आ पहुंची हूं कि मुझे अपनी पहचान आप लोगों को पेश फरमानी है। इल्मे लदनी से नवाजी गई ये पैगंबर, ये रसूल, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से आप लोगों पर अपनी पहचान वाज़ेह फरमाते हुए अपनी इबादत हज्जुल अकबर मेरे महरम अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ अदा करती हुई आज अपनी पहचान आप लोगों के सामने पेश फरमा रही। नाउजुबिल्लाह, आप लोगों ने सुन लिया कि वो खातून जो है वो नबूवत का झूठा दावा कर रही है। और साथ में अब मैं चाहती हूँ कि मैं आपको सुनवाऊं कि उसके घर में जो छापा पड़ा है उसमें जो पहले गिरफ्तार की गई है वो उसकी बहन की गई है जो फैसलाबाद में रहती है। वो बहन किस तरह से तालीमात आगे पहुंचा रही थी, जरा सुनिए। अल्लाह ताला दी नवाजी हुई बंदियां रूहानियत दे साडे नाल कुछ मामलात ने। मेन बंदा मेरी सिस्टर हैगी है, 7 साल तो ओदे नाल है मामलात ने। सना अल्लाह, ओ लाहौर च, ठीक है। ए वीडियो ओदी है, मैं ओदे इस सफर च ओदे नाल गवाह हां ओदी। अल्लाह ताला ने मैनू शामिल कीता होया है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशन गोई और तलीम फरमा के गए हुए ने कि अल्लाह ताला अपने नेक बंदियां नाल ख्वाब दे थ्रू राबता फरमाएंगे, ठीक है भाई। सानू ख्वाब दे थ्रू तालीमात आंदियां ने, ठीक है। साडा कोई दुनियावी फायदा नहीं, कोई दुनियावी साडा मामला नहीं। मेरा हिना ना है, ठीक है। सानू अल्लाह ताला ने ए मेरी नमाज दी जगह तुसी प्लीज इत्थे जुत्ती ना रखो, ठीक है। मैं 24 घंटे नमाज परहेजगार रोजे वाली पर्दे वाली बंदी हां। दुनिया असी 7 साल तो छड़ दी हुई है, ठीक है। और साडा बहुत पकीजा हिसाब किताब है, ठीक है भाई। ते किधरे नहीं जाती ना मेरे घर कोई आ सकता वे। ऐसी जो बयान दिता वे मेरी सिस्टर ने उस रब दे हुक्म दे नाल जारी कीता वे। असी किधरे भी पिछे नहीं हटांगे। जे साडी किस्मत च शहादत लिखी है मैं खुशी खुशी कबूल करांगी, ठीक है। बाकी भाई इन्हां सारियां दा हिसाब नहीं बनदा, इन्हां कोल दीन दा इलम नहीं, इन्हां ने तर्जमा नहीं पढ़िया।
میں تانوں کہہ رہی ہاں. جی تو آپ لوگوں نے سنا. اچھا میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بیس یہ آج سے نہیں بنا رہے تھے, یہ بیس بہت عرصے سے بنا رہے تھے, اور یہ کیا کر رہے تھے کہ یہ اللہ معاف کرے کہ سوشل میڈیا پر اس طرح کے پیغامات کو جاری کرتی تھیں یہ دونوں بہنیں, اور اس کے بعد اب جب ان کو لگا کہ ان کے اچھے خاصے فالوورز ہو گئے ہیں تو انہوں نے یہ حرکت کی ہے. اب اس کے پیچھے تین طرح کی چیزیں آپ سمجھ لیں کہ سازشیں جو ہیں وہ کار فرما ہو سکتی ہیں. نمبر 1, اس خاتون کا دماغی توازن ٹھیک نہ ہو تو ہی ایسی حرکت کر سکتی ہے, ورنہ آپ خود سوچیں پاکستان جیسے ملک میں آپ بلاسفیمی کر کے بچ ہی نہیں سکتے, پاسبل نہیں ہے. اور اس کا نتیجہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ جس طرح سے اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے, یہ بھی ایک بلاسفیمی میں آتی ہے نا, کہ آپ نے اس کی اللہ معاف کرے اصل شکل بگاڑ دی ہے, آپ نے جو اصل دین ہے اس سے ہٹ کے ایک اتنا بڑا فتنہ جو ہے وہ برپا کر دیا ہے. تو ایسے میں آپ دیکھیں کہ یہ خاتون نے جیسے یہ دعویٰ کیا اسی وقت تحریک لبیک والے اس کے گھر کے باہر اکٹھے ہو گئے, لوگ اکٹھے ہو گئے, گھر کے باہر ایک گاڑی کھڑی تھی اس کے شیشے توڑ دیے, لوگوں نے پتھراؤ کرنا شروع کر دیا, لوگوں نے پتھر مارنے شروع کر دیے. اسی وقت وہاں پہ پولیس پہنچی اور پولیس نے وہاں پر پہنچ کر اس خاتون کو اپنی حراست میں لیا. حراست میں لینے کے بعد وہاں کے جو سی پی او ہیں, جو کوئی سید رضوی ہیں, انہوں نے ہجوم کو مشتعل ہونے سے تھوڑا روکا. پہلے تو انہیں کہا کہ ٹھیک ہے جی نعرے لگاؤ, ان سے نعرے لگوائے, اور پھر اس کے بعد جو سی پی او ہیں انہوں نے ان سے وعدہ کیا, سید رضوی نے, کہ جناب میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ یہ جو ملونہ ہے, یہ جو خاتون ہے, اس نے جو دعویٰ کیا ہے ہم اس کو قانون کے مطابق سزا دیں گے. جبکہ ہجوم جو ہے وہ اس بات پہ مشتعل تھا کہ اس کو شریعت کے مطابق ابھی ہم نے سنسار کرنا ہے, اس کو ہم نے چھوڑنا نہیں, اس کو مار دینا. لیکن بہرحال پولیس نے تھوڑی سی عقل مندی یہ کی ہے کہ اس وقت جو ہے بہت بڑا نقصان ہو سکتا تھا. اس خاتون کو بھی حراست میں لیا ہے, اس کی بہن کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے. اور اب ان سے پوچھ گچھ ہوگی کہ اصل میں وہ کس کی ایما پر یہ کر رہے ہیں, کیونکہ اگر کسی کا ذہنی توازن ٹھیک نہ ہو, وہ پاگل ہو یا وہ مجذوب, یا اپنے آپ کو کیا کہتے, سوری میں ایگزمپٹ کرتی ہوں مجذوب کا ورڈ, کیونکہ مجذوب تو صوفیوں سے ریلیٹڈ ورڈ ہے, یعنی اگر دماغی طور پہ وہ ٹھیک نہیں ہے تو پھر ایسی جو خاتون ہے اس کے اوپر تو میں کہتی ہوں کہ شریعت نافذ نہیں ہوتی. میں نے سنا ہے ایسا کہ جو پاگل ہو یا جو جس کا دماغ ٹھیک نہ ہو اس کے اوپر شریعت تختہ دار تک پہنچانے کی ذمہ داری میری ہے انشاءاللہ. اور اپنی ذمہ داریوں کو علی ناصر رضوی بصیت سی پی او فیصل آباد اور اس فیصل آباد کی پوری پولیس بڑی اچھی طرح سے سمجھتی ہے اور نبھائے گی, اور نبھاتی آپ کو نظر آئے گی انشاءاللہ. میرے بھائی, میری بہنیں, میری بیٹیاں, میرے بزرگ جنہوں نے آج میرے ساتھ مل کے قانون پہ ایک ٹرسٹ کیا ہے, یقین کیا ہے, میری بات پہ یقین کیا ہے, ان کی یقین کا رکھوالا میں ہوں. نافذ نہیں کی جا سکتی. لیکن اگر اس نے یہ جانتے بوجھتے ہوئے یہ حرکت کی ہے, کیونکہ میں بڑی حیران ہوں کہ ایک خاتون ہوتے ہوئے نبوت کا دعویٰ کرنا, وہ بھی پاکستان جیسے ملک میں, انٹل کہ پھر یہ بھی اس پہ سازش ہو سکتی ہے کہ اس کے پیچھے جو احمدی یا جو دوسری لابیز ہوتی ہیں یا جو کچھ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو خود بھی نبوت کے اس سے پہلے دعوے کرتے رہے ہیں اور پاکستان سے بھاگتے رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے ایک اور آج کل انسٹاگرام پہ پیج ہے, میں نے ان کا دیکھا ہے, الرا ٹی وی کے نام سے, وہ بھی یہ دعویٰ کرتے رہے ہیں کہ ان کے جو والد ہیں وہ نعوذ باللہ امام مہدی تھے, توبہ استغفار. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں, اس طرح کے جو فتنے ہیں, یہ قیامت سے پہلے آتے رہیں گے. وہ کہتے ہیں نا کہ قیامت سے پہلے 73 فرقے بن جائیں گے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, یعنی کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور تفرقے میں نہ پڑو. یہی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ میری رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے تو ہی فلاح پاؤ گے. تو جناب یہ ہے اب تک کی خبریں, اور جیسے اس کی فردر میرے پاس انفارمیشن آئے گی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. اب آپ لوگوں کی باری ہے, آئیے کامنٹ سیکشن میں آپ لوگ کیا سوچتے ہیں کہ پولیس نے اس خاتون کو اپنی حراست میں لے کر ٹھیک کیا ہے, یا لوگوں کو اس کو وہیں پہ آن دی اسپاٹ مار دینا چاہیے تھا, یا خدا نخواستہ اس خاتون کے گھر میں جو باقی افراد ہیں ان کا بھی رد عمل میں سامنے لے کر آؤں گی. جیسے جیسے انفارمیشن مجھ تک پہنچے گی میں آپ تک پہنچاتی رہوں گی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.